जाए 1993 और 99 में हुकूमत से क्यों निकाला गया? क्या कारगिल जंग छेड़ने का सवाल करने पर निकाला गया? नवाज शरीफ का पार्लिमानी बोर्ड के इजलास से खिताब, कहा वक्त साबित कर रहा है उस वक्त फैसला दुरुस्त था। दुनिया में पाकिस्तान बहुत पीछे रह गया। इर्द गिर्द के ममालिक को देखकर शर्म आती है। कुछ किरदारों ने भागते दौड़ते पाकिस्तान का भट्टा बैठा दिया। अच्छे भले लोगों से इक्तदार लेकर अनाड़ी को दे दिया गया। जिन लोगों ने मुल्क को इस हाल पर पहुंचाया उनका एहतसाब होना चाहिए। नवाज शरीफ का मुतालबा। 3 बार का नाकाम वजीर आजम चौथी बार कौन सा तीर मार लेगा? मियां साहब फिर सिलेक्ट होकर आना चाहते हैं, जिसे आवाम मानेंगे नहीं, ना ही पीपल्स पार्टी। इलेक्ट होकर आ जाएं, मान लेंगे। बिलावल भुट्टो ने वाज़ेह कर दिया, मियां साहब ने इक़्तिदार में आने पर हमेशा इंतकाम की सियासत की। 2/3 अक्सरियत दिलाने वालों से टकराएगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी के फिर लीगी क़ायद पर तीरों के बरसात। शरीफ बरादरान को किसी सूरत PIA खरीदने नहीं देंगे। मुलाजिमीन के साथ खड़े होने का ऐलान। नवाज शरीफ को अदालत से फेवर मिलने का कहने वालों को शर्म आनी चाहिए। सब देख रहे हैं, उन्हें रींग रींग कर इंसाफ मिल रहा है। नायब सदर नून लीग का जलालपुर जट्टा में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब, कहा जलसों में नवाज शरीफ पर चोरी का इल्जाम लगाने वाला कभी इल्जामात अदालत नहीं ले गया। वो खुद सबसे बड़ी चोरी में पकड़ा गया। आज अडियाला जेल अपने आमाल की सजा भुगत रहा है। मरियम नवाज के बानी PTI पर ताक कर वार। फरवरी को जब 8 फरवरी का सूरज तुलू होगा, गुरूब होगा, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो जरदारी का सूरज तुलू होगा और इस मुल्क की अवाम का सूरज तुलू होगा। 8 फरवरी का सूरज गुरूब होने के साथ पीपल्स पार्टी का सूरज तुलू होगा। अवाम बिलावल भुट्टो को वजीर आजम मुंतखब करेंगे। 9 फरवरी का जहाज बुक्ड है। तमाम दाखिले मुल्क से चले जाएंगे। मुराद अली शाह का दावा, कुछ सियासी जमातों को इलेक्शन सूट नहीं करता, उनका फोकस जान छुड़ाने पर है। 1 लाख के लिए इलेक्शन आगे किए, वो अब कमरे से ही नहीं निकलता। शर्जील इनाम मेमन का लीगी क़यादत पर ताक़ीद। जहां जहां इलेक्शन लड़ेंगे वो तमाम नशिस्तें जीत कर दिखाएंगे। सरबराह PTI पार्लियामेंटेरियन का दावा, नौशहरा की 7 कौमी और सूबाई नशिस्तें जीतने का चैलेंज भी दे दिया। सीट एडजस्टमेंट के लिए दीगर जमातों से राबते में हैं। इंतखाबी मंशूर तैयार हो चुका, जल्द ऐलान करेंगे। परवेज खटक की पेशावर में न्यूज कॉन्फ्रेंस। 190 मिलियन पाउंड की तहकीकात में नया मोड़। साबिक वफाकी वजीर जुबैदा जलाल के नैब को होशरुबा इंकशाफात। संजीदा मामले पर बगैर किसी बहस के एजेंडा मंजूर किया गया। मिनट्स को खुफिया रखने की मंजूरी दी गई। काबीना मेंबरान ने 7 अरब रुपए की तहकीकात कराने की सिफारिश की थी। इस टाल के बावजूद उस वक्त वजीर आजम ने किसी एक की ना सुनी। जुबैदा जलाल का बयान रिकॉर्ड। बानी PTI ने तौहीन इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई और जेल ट्रायल को चैलेंज कर दिया। सलमान अकरम राजा और बैरिस्टर समीर खोसा की विसातत से लाहौर हाई कोर्ट में दरखास्त दायर। वफाकी हुकूमत, इलेक्शन कमीशन और सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल फरीक करार। जेल ट्रायल गैर कानूनी करार देने की इस्तदा। नवाज शरीफ इलेक्शन लड़ पाएंगे या नहीं? अल अजीजिया रेफरेंस मेरिट पर सुनने के अदालती फैसले पर नवाज शरीफ की कानूनी टीम की मुश्किलात का शिकार। रेफरेंस की मेरिट पर समाअत होने से केस ताखीर का शिकार हो सकता है। कागजात नामजदगी जमा करवाए जाने से कब्ल बरियत नागुज़ीर है। लीगल टीम ने लीगी क़यादत को मुख्तलिफ ऑप्शंस के बारे में आगाह कर दिया। अल अजीजिया रेफरेंस में नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल लेकिन नाअहली बरकरार है। मुस्लिम लीग नून और IPP के दरमियान मुख्तलिफ नशिस्तों पर सीट एडजस्टमेंट के लिए मामलात तय पाने लगे। नून लीग अलीम खान को लाहौर में कौमी असम्बली की नशिस्त पर सपोर्ट करेगी। नुमान लंगड़ियाल, ओन चौधरी और इसहाक खाकवानी के मुकाबले उम्मीदवार नहीं लाया जाएगा। इस्तेहकाम पार्टी को लोधरा में भी एक कौमी और एक सूबाई असम्बली की नशिस्त पर हिमायत मिलेगी। एंटी टेररिज्म कोर्ट लाहौर ने 9 मई के केस में PTI रहनुमा हम्माद अजहर समेत 10 मुल्जिमान को इश्तिहारी करार दे दिया। MKM वफ़द की सरवत एजाज कादिर से अहम मुलाकात, अहम उमूर ज़ेरे गौर आएंगे। MKM पाकिस्तान ने पंजाब में इंतखाबात की तैयारियों का आगाज कर दिया। पंजाब में कौमी और सूबाई असम्बलियों की नशिस्तों पर पार्टी टिकट के लिए 8 रुकनी पार्लिमानी बोर्ड तश्कील। जाहिद मलिक पार्लिमानी बोर्ड के सरबराह मुकर्रर। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने अस्करी टॉवर जलाओ घिराव के मुकदमे में असद उमर की जमानत खारिज कर दी। अबूरी जमानत अदम पैरवी की बुनियाद पर खारिज की गई। ATC जज ने 1 रोजा हाजिरी मुआफी की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी।
ATC لاہور نے 9 مئی کیس میں PTI رہنما حماد اظہر سمیت 10 ملزمان کو اشتہاری قرار دے دیا۔ فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ٹرائل کالعدم قرار دینے کے خلاف اپیلوں کی سماعت کے لیے 13 دسمبر کی تاریخ مقرر۔ جسٹس سردار طارق مسعود کی زیر سربراہی 6 رکنی لارجر بینچ سماعت کرے گا۔ بلوچستان میں PTI کا سیکریٹریٹ سیل کر دیا گیا۔ مقامی قیادت نے حکومت پر انتقامی کارروائی کا الزام دھر دیا۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت نے سارا انعام قتل کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا۔ فیصلہ 14 دسمبر کو سنایا جائے گا۔ Hamas clings to its ideology of destruction. Any ceasefire is at best temporary and is certainly not peace. امریکہ غزہ جنگ بندی کی راہ میں رکاوٹ بن گیا۔ سلامتی کونسل میں UAE کی جنگ بندی کی قرارداد ویٹو کر ڈالی۔ برطانیہ بھی حمایت کے بجائے غیر حاضر۔ 13 ملکوں کے قرارداد کی حمایت میں ووٹ۔ متحدہ عرب امارات کا UAE کے اقدام پر مایوسی کا اظہار۔ حماس کے حملے فلسطینیوں کو اجتماعی سزا کا جواز نہیں بن سکتے۔ جنگ لبنان، شام، عراق اور یمن تک پھیل چکی۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے تنازع کو عالمی خطرہ قرار دے دیا۔ حماس کی امریکہ کی جانب سے غزہ میں فوری جنگ بندی کی قرارداد ویٹو کرنے کی شدید مذمت۔ امریکی فیصلے کو غیر اخلاقی اور غیر انسانی قرار دے دیا۔ امریکی رکاوٹ فلسطینیوں کو قتل کرنے میں اسرائیل کا براہ راست ساتھ دینے کے مترادف ہے۔ حماس رہنما عزت الرش کا رد عمل۔ عالمی امدادی تنظیموں کی غزہ میں جنگ بندی کی قرارداد منظور نہ ہونے پر مذمت۔ خطے میں تشدد روکنے کا اہم موقع ضائع کر دیا گیا۔ شہریوں کی جانوں کے تحفظ اور مناسب انسانی امداد فراہم کرنے کا واحد راستہ لڑائی روکنا ہے۔ امدادی تنظیموں کا اعلامیہ۔ فلسطینی صدر نے غزہ میں جنگ فوری روکنے اور بین الاقوامی امن کانفرنس کے انعقاد کا مطالبہ دہرا دیا۔ پرامن مزاحمت کی حمایت جاری رکھنے کا اعلان۔ بین الاقوامی امن کانفرنس میں عالمی طاقتیں غزہ، مغربی کنارے اور مشرقی یروشلم پر مشتمل ایک آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کا حل نکالیں۔ محمود عباس کا مطالبہ۔ صہیونی بمباری سے مزید 350 فلسطینی شہید۔ شہادتوں کی تعداد 17,500 سے تجاوز کر گئی۔ حماس کے جانبازوں کے غزہ میں صہیونی فوج پر پے در پے حملے۔ مزید 21 گاڑیاں تباہ، کئی فوجی مارے گئے۔ ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنانے پر حماس کے جوانوں کا مسرت کا اظہار۔ مزاحمتی تنظیم نے تل ابیب کی جانب میزائل داغے جانے کی تیاری سے متعلق ویڈیو بھی جاری کر دی۔ لبی میں کثیر الملکی مشترکہ فوجی مشق فجر المشرق پنجم اختتام پذیر ہو گئے۔ پاکستان، بحرین، عراق اور کویت کے فوجی جوانوں نے دہشت گردی سے نمٹنے کی مشقوں میں حصہ لیا۔ دیا میر میں دہشت گردوں کی فائرنگ کا نشانہ بننے والی بس کی زخمی خاتون علاج کے لیے کراچی منتقل۔ روشن بی بی نے بچوں اور شوہر کی طرف بڑھتی 6 گولیاں اپنے جسم پر روکیں۔ گلگت بلتستان اسمبلی نے خراج تحسین پیش کرتے ہوئے مثالی ماں کا خطاب دے دیا۔ پاکستان وومن کو میزبان کیوی ٹیم کے خلاف تیسرے T20 میں شکست۔ بارش کے باعث نیوزی لینڈ کی ٹیم ڈک ورتھ لوئس میتھڈ کے تحت فاتح قرار۔ پاکستان نے نیوزی لینڈ میں سیریز جیتنے والی پہلی ایشیائی ٹیم بن گئی۔ دورہ آسٹریلیا میں پاکستان اور پرائم منسٹر 11 کے درمیان 4 روزہ میچ ڈرا۔ بارش سے آؤٹ فیلڈ گیلی ہونے کی وجہ سے چوتھے روز کا کھیل نہ ہو سکا۔ ڈبل سینچری بنانے پر قومی کپتان شان مسعود مین آف دا میچ قرار۔